हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। फिर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ एक ऐसे नायाब मसाला लेकर के। वो नायाब मसाला, वो नायाब बात ये है कि जैसे कि 2 दिन से 3 दिन से आपको इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक़ से कुछ बातें बताई गई थी। आज मैं उस बात को लेकर के आया हूँ। आज हमारे समाज में ये जो बात राइज है, और कुछ लोग अच्छे भी कहते हैं और कुछ लोग बुरे भी कहते हैं, कुछ उलमा भी अच्छे कह देते हैं, कुछ उलमा भी बुरे कह देते हैं, और कुछ लोग भी अच्छे कहते हैं, कुछ लोग भी बुरे कहते हैं। वो बात ये है कि कुंडे के नियाज के ताल्लुक़ से वो बात है कि आखिर कुंडे में नियाज क्यों लगाते हैं, कुंडे में नियाज क्यों जायज़ है, कि इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो वफ़ात शरीफ है वो है 15 को, तो लोग 22 को क्यों करते हैं। लोग फिर 22 को तो इमाम 22 को तो हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल मुबारक हुआ है, तो उस दिन अमीर माविया का शिया करते हैं, ये करते हैं। लोग तरह तरह से कुछ न कुछ बात फैलाते हैं। तो आज मैं आप लोगों के सामने उस बात का इज़ाला करने के लिए, उस बात को लोगों के दिमागों में बसाने के लिए और लोगों के दिमागों से इस बात को हटाने के लिए कि चाहे इमाम जाफ़र सादिक का फातिया हो, चाहे अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फातिया हो, तो इसमें क्या कबाहत है, क्या हरज है। तो उस बात के इज़ाला करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए, लोगों को जहनों से जो कशमकश में पड़े हुए हैं उस शक को दूर करने के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ, आपका मुखलिस मेहमान मुफ्ती तौसीफ़ रज़ा मिसबाहुल क़ादरी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी आपसे गुजारिश है कि आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें और शेयर कीजिए, ताकि नई से नई बात और तमाम बातों को मैं तफसील यहाँ पे नहीं बताऊंगा। मैं सिर्फ तमाम बातों को निचोड़ करके जो इज़ाला यस नो क्वेश्चन में ज़्यादातर मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ। मेरा जब भी फतवा जाता है वो ज़्यादातर यस नो क्वेश्चन में रहता है। जब मैं फतवा लिखता हूँ, जब भी स्टेज पे फतवा सवाल जवाब होता है, तो मैं कह देता हूँ आवाम से कि यस नो क्वेश्चन में जवाब पूछो, हाँ या नो में। जिसको तफसील चाहिए तो दारुल इफ्ता में आइए। तो आइए कि क्या इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो कोंडे में नियाज दिलाए जाते हैं 22 रजब को, क्या ये जायज़ है। उस दिन तो अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल हुआ है, क्या उनके भी फातिया जायज़ है। तो प्यारे मुसलमान भाइयों, फातिया कोई भी हो, चाहे वो आम मुसलमान के तीजा फातिया 10वां 20वां 40वां 6माही सालाना हो, चाहे वो आम इंसान के हो या ख़ास इंसान के हो, ये वो फातिया किसी दिन भी हो, फातिया के अंदर जो हमारा मज़हब ने जिन बातों को, जिन चीज़ों को जायज़ कहा है, जिन कानून को, कायदा को जायज़ कहा है, जिन वसूल और ज़ाब्ता को बताया, उस वसूल और ज़ाब्ता के तहत जिस तरह और दिन फातिया जो किसी के भी नाम से फातिया करे, किसी भी वली के नाम से फातिया करे, किसी वली के नाम से फातिया करे, किसी इंसान के नाम से फातिया करे, तो फातिया जैसा हर दिन जायज़ है, उसी तरह 22 को भी फातिया जायज़ है। वो चाहे फातिया इमाम जाफ़र सादिक का हो, वो फातिया चाहे अमीर माविया को हो, चाहे और कोई सहाबा किराम के हो या कोई इंसान के हो, जिस तरह हमारे शरीयत में फातिया को जायज़ का है, नियाज व फातिया नज़र नियाज ये करना जायज़ है। हमारा मज़हब में जिस तरह और टाइम जायज़ है, उसी तरह 22 को भी जायज़ है, उसी तरह 23 को भी जायज़ है, उसी तरह उससे पहले भी जायज़ है। दीन मुतय्यन करना इंदल फतवा दीन मुतय्यन करना ये कोई ज़रूरी, कोई लाजिम नहीं है। कुछ दिन मुतय्यन शरई रूह से होते हैं, कुछ दिन मुतय्यन ये उर्फ़ी रूह से होते हैं। लोग जो ये करते शरई रूह से, कुर्बानी है, रोज़ा है, हज है, कुर्बानी है, रोज़ा है, हज है, वो सब के लिए दिन मुतय्यन इंद शरा है। और ये सब के लिए नियाज़ फातिया के लिए 40वां 10वां 20वां के लिए, ये सब के लिए जो है ये वक्त मुतय्यन करना, दिन मुतय्यन करना, ये लोगों के आसानी के लिए करता है, समाज की आसानी के लिए, यानी दोस्ती की आसानी के लिए। और वो
رشتہ داروں کے آسانی کے لیے کہ تاکہ ہمارے وہ رشتہ دار اس قرآن خوانی میں، اس قرآن خوانی میں، اس مجلس میں، اس نیک محفل میں جیسے جلسہ جلوس لوگ متعین کیوں کرتے ہیں، ہونا تو یہ چاہیے. حالانکہ جلسہ جلوس عند الفتاوی وہ متعین کرنا کوئی ضروری واجب نہیں ہے، لیکن لوگ متعین اس لیے کرتے لوگوں کے آرام کے لیے کہ لوگ آرام سے، اطمینان سے، سکون کے ساتھ اپنے وقت کو نکال کر کے اس کے لیے ارادہ بنائیں، اس میں آنے کی کوشش کریں، اپنے لیے پیسہ جمع کریں. تو اسی لیے پیارے مسلمانوں، جو بھی اگر کوئی ہمارا عالم کہتے ہیں یا عوام کہہ رہے ہیں یا جوہلا حضرات کہہ رہے ہیں تو ان کو سمجھانے کی کوشش کریے. جس طرح اگر 22 کو نہ کرنے کے بجائے ہم 21 کو کریں یا 23 کو کریں تب بھی تو جائز ہے. جب 21 کو، 23 کو، 19 کو، 18 کو، 15 کو وہ چیز جب جائز ہے تو 22 کو بھی وہ چیز جائز ہے. تو وہ کرنے والے کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ وہ اپنے کسی بھی دن کر سکتا ہے، اللہ کے کسی کے دن بھی کر سکتا ہے للہ. وہ اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے. اب لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. پلس بات بھی کونڈے میں کرنا، یہ بھی برتن بھی کوئی قید عند الفتاوی، برتن کے بھی کوئی قید نہیں ہے اور شیرنی کے بھی کوئی قید نہیں ہے. آپ کو جو پسند ہے، جو شیرنی آپ کو ہے، پیغمبر اسلام ارشاد فرماتے ہیں آدم ذات، اے انسان، اے میرے صحابی، وہ چیز پسند کرو دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے جو تمہیں خود پسند ہو. تو آپ کو کوئی بھی آپ جو بھی آپ کو پسند ہے، شریعت نے جس کو پاک کہا، جائز کہا ہے، تو وہ چیز جو بھی آپ کو پسند ہو، وہ حلوہ بنائے، پوریاں بنائے، کھیر بنائے، جو بھی بنائے کھانے کی چیز ہے. اب بھات صحیح بنا کر کے بھات بنا لیا، چاول بنا لیا، اس میں بھورا ڈال کے فاتحہ دلا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. بسکٹ ڈال لیجیے، آپ کو جو استطاعت ہو سکے، آپ کو جو پسند ہو آپ اس کنڈا میں کر سکتے ہیں. اور چاہے وہ کنڈے میں رکھ کر کے کریں، اسٹیل کے برتن میں، المونیم کے برتن میں، یا پنی میں رکھ کر کے، تھیلا میں رکھ کر کے، جو بھی چیز میں آپ رکھ کر کے کرنا چاہیں ہو سکتا. کوئی ضرورت نہیں پوری آپ سیٹنی چینی وغیرہ پہ بھی، بھورا وغیرہ پہ بھی دلا سکتے ہیں. تو لہٰذا ہماری سماج سے اس برائی کو، اور کچھ جو عالم بنے ہوئے ہیں وہ لوگوں کے اعتراض اب کشمکش میں ڈالتے ہیں کہ شیعہ حضرات کے تشبہ کہتے ہیں، شیعہ حضرات سے مشابہت اختیار کرنے کہتے ہیں. تو ان کو سمجھنا چاہیے، مسائل کے حقیقت پہ اترنا چاہیے، مفتیان اکرام سے پوچھنا چاہیے، آ کر کے دارالافتاء میں ہر ایک مسئلہ کے جزیہ کے تحت اس کو سمجھنے، قاعدہ کلیہ کے تحت سمجھنے کی کوشش کیجیے. اور آخر میں یہ قاعدہ بتا کے جا رہا ہوں کہ فاتحہ وغیرہ کے بارے میں قاعدہ کلیہ ہے کہ وہ چیز فاتحہ، وہ نیاز، وہ فاتحہ جس طرح اور دن جائز ہے اسی طرح یہ دن خاص کر کے بھی جائز ہے. کسی بھی ہر ٹائم، ہر وقت، ہر لمحہ جائز ہے، کوئی قباحت کی بات نہیں. یہ قاعدہ کلیہ ہے. جو باتیں 22 کے علاوہ تاریخوں میں جائز ہے وہ چیز 22 میں بھی تاریخ کو بھی جائز ہے. لہٰذا آپ اس سماج کو الجھائیں نہیں، اس سماج کو سلجھائیں. اس سماج کو جو بھی نظر و نیاز کر رہا، ثواب کمانے کا ذریعہ بنا رہا، اس کو بنانے دیجیے. آپ اس کو الجھائیے نہیں. ان کا تشبہ دیکھ کے بہت سارے کام ہیں جس میں تشبہ ہے، وہ تشبہ کی جو بات ہے وہ اس کو الگ سمجھائیے. تو آپ کے مخلص مہمان جہرا فی امان اللہ.